जॉन स्मिथ एक आलमी शोहरत याफ्ता केमिकल कंपनी में, जिसका बिजनेस दुनिया के बेशतर ममालिक में फैला हुआ है, पिछले 15 वर्ष से मुलाजिम था और लंदन में बीवी बच्चों के साथ खुशो खुर्म जिंदगी गुजार रहा था। वो एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ और मोहब्बत करने वाला कुंबा था। उस रोज स्मिथ घर आया तो उसके चेहरे पर मुर्दनी छाई हुई थी, जिसे देखकर बीवी बच्चे घबरा गए। बीवी ने पूछा, खैरियत तो है? क्या हुआ? नौकरी तो नहीं छिन गई? इससे भी बुरी खबर है, स्मिथ ने जवाब दिया। ओह माय गॉड, क्या है इतनी बुरी खबर? हुआ यह है कि दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में कंपनी के नुमाइंदे तैनात हुए थे। पाकिस्तान का नाम आया तो कोई जाने के लिए तैयार नहीं था। हम 4 लोगों में से किसी एक का इंतखाब होना था। सबने इनकार कर दिया। पर्चियों के जरिए ड्रा हुआ तो मेरा नाम निकल आया है। नो स्मिथ, तुम पाकिस्तान जाओगे? बीवी ने चीखते हुए पूछा। कंपनी की यही ख्वाहिश है। ओ खुदाबंद, अब क्या होगा? बीवी और बच्चे रोने लगे। दफ्तर में कुछ कोलीग कह रहे थे कि बेहतर है इस्तीफा दे दो। जिंदगी रही तो कहीं और नौकरी मिल जाएगी। जहां तुम्हें भेजा जा रहा है वहां जाना तो मौत के मुंह में जाने के मुतरादिफ है। स्मिथ, तुम्हारे कुलीग सही कहते हैं। नौकरी छोड़ दो, मगर पाकिस्तान जाने का कभी ना सोचना। वहां से तो जिंदा। मिसेस स्मिथ फिर रोने लगी। चंद रोज बाद किसी दूसरी जगह माकूल नौकरी न मिलने के खदशात ने स्मिथ को मौत की वादी में जाने के इम्कान के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया। कुदरत ने वैसे भी इंसान को बदतरीन हालात के मुताबिक खुद को ढाल लेने और एडजस्ट कर लेने की हैरत अंगेज सलाहियतों से नवाजा है। कंपनी ने भी स्मिथ को सिले के तौर पर हार्ड एरिया अलाउंस और इजाफी मराहत देने का फैसला किया। इंतहाई मजबूरी बल्कि मुर्दा दिली के साथ स्मिथ पाकिस्तान जाने पर तैयार हो गया। फैमिली मेंबर्स और दोस्तों ने उसे आहों और आंसुओं के साथ रुखसत किया। एयरपोर्ट पर अक्सर दोस्तों का यह पुख्ता ख्याल था कि स्मिथ के साथ ये इनकी आखिरी मुलाकात है, क्योंकि पाकिस्तान जाकर कोई जिंदा कैसे वापस आ सकता है। स्मिथ डरते डरते इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरा तो दिसंबर में भी पसीने में शराबूर था। एयरपोर्ट पर सेक्रेटरी ने आगे बढ़कर बैग पकड़ लिया। शोफर ने दरवाजा खोलकर पराडों में बिठाया। वो रास्ते में कनखियों से दाएं बाएं मतवक्को कातलों और हमलावरों की तरफ देखता रहा, लेकिन बगैर किसी कातलाना हमले के होटल पहुंच गया तो उसने सुख का सांस लिया। दूसरे रोज भी शोफर ने आगे बढ़कर बैग उठाया, दरवाजा खोलकर बड़ी सी गाड़ी में बिठाया और दफ्तर ले गया। दफ्तर में बैग उठाने के लिए चपरासी मौजूद था। दरवाजा खोलने के लिए दूसरा मुलाजिम हाजिर था। फोन मिलाने के लिए ऑपरेटर थी और दिन की मसरूफियात का हिसाब रखने के लिए लेडी सेक्रेटरी थी। अब वो होटल से एक बड़ी कोठी में शिफ्ट हो गया। उसे नई जिंदगी कुछ अच्छी लगने लगी। चंद हफ्तों बाद उसने बाहर निकलना शुरू कर दिया। शाहराय दस्तूर, मार्गला रोड, जिना सुपरमार्केट और फिर शक्करपनिया का कुदरती हुस्न देखकर वो शशद रह गया और दामने को की रौनकों और रानाइयों ने तो उसे अपने दामन में समेट लिया। स्मिथ ने खुशी और एक्साइटमेंट से मगलूब होकर बीवी को फोन किया। डार्लिंग, दिस इज नॉट पाकिस्तान वी हैड हियर्ड, दिस इज अ वंडरफुल प्लेस। ये वो पाकिस्तान नहीं है जिसके बारे में हमने सुन रखा था। ये तो एक शानदार जगह है। अप्रैल में स्मिथ 2 हफ्ते की छुट्टी पर इंग्लैंड चला गया और वापसी पर चंद दिनों के लिए बीवी बच्चों को भी ले आया और एक कोलीग की फैमिली के हमरा वो वीकेंड पर भोरबन चले गए, जिसकी खूबसूरती ने सब पर सहर तारी कर दिया। स्मिथ जब बीवी बच्चों को एयरपोर्ट पर रुखसत कर रहा था तो बीवी उससे पूछने लगी, डार्लिंग, अब फिर कब पाकिस्तान बुलाओगे? जिसे वो मौत की वादी समझते थे, वो अब उनके लिए एक शानदार जगह थी जहां वो मजीद रहने के ख्वाहिशमंद थे। उसकी तैनाती चूंकि 1 साल के लिए हुई थी, इसलिए साल के अख्ताम पर कंपनी ने उससे पूछा कि वापस आना चाहते हो तो आ जाओ। मगर स्मिथ ने जवाब भेजा कि मुमकिन है कि कोई दूसरा मुलाजिम इस खतरनाक जगह पर आने के लिए तैयार ना हो, इसलिए मेरा यहाँ क्याम मजीद बढ़ा दिया जाए तो मुझे कोई एतराज़ ना होगा। उसकी तैनाती की मुद्दत में मजीद 1 साल की तोसी कर दी गई। कुछ देर बाद उसे इस्लामाबाद से लाहौर शिफ्ट होने की हदायत मिली, जहां डीएचए की एक बड़ी कोठी में उसने रिहाइश इख्तियार की। करीब ही उसका दफ्तर था। यहाँ भी उसे नौकर, बावर्ची, वेटर, फोन ऑपरेटर, ड्राइवर, गार्ड सब कुछ मैसर था। चंद दिनों के बाद उसने लाहौर के तारीखी मुकामात की सैर की, पार्कों में घूमा, डिफेंस की मार्केटों में शॉपिंग की, फूड स्ट्रीट जाकर खाने खाए तो उसे बहुत लुत्फ आया। स्मिथ अब एक एक दिन एंजॉय कर रहा था। लाहौर की कल्चरल लाइफ ने उसे मशहूर कर दिया था। वो अपने अंग्रेज दोस्तों को बड़ी खुशी से बताता था कि पाकिस्तानी बड़े गर्मजोश और मेहमान नवाज हैं। मुझे कभी किसी पाकिस्तानी ने नागवार नज़रों से नहीं देखा। साल गुजरने का पता ही न चला। इस बार कंपनी के पूछने से पहले ही स्मिथ ने खुद अपने हेड ऑफिस को लिख भेजा कि अगरचे यह इलाका बहुत खतरनाक है और यहाँ एक एक लम्हा मैं जान हथेली पर रखकर गुजार रहा हूँ,
زندگی کی کوئی سہولت میسر نہ ہے، انتہائی مشکل اور نامساعد حالات ہیں۔ ایسے ٹف حالات میں رہنے کا میں عادی تو نہیں تھا، مگر کمپنی کے مفاد کے لیے میں اپنی جان خطرے میں ڈال کر رہ رہا ہوں۔ کوئی اور شخص شاید اتنی مشکل زندگی نہ گزار سکے، لہٰذا ادارے کی خاطر میں پاکستان میں مزید رہنے کے لیے تیار ہوں۔ کمپنی اسے پاکستان میں مزید رہنے کی اجازت دینے پر تیار نہ ہوئی تو اس نے دوبارہ درخواست بھجوائی کہ میری جگہ کسی نئے شخص کے لیے آ کر اتنی خطرناک جگہ پر ایڈجسٹ کرنا ناممکن ہوگا، اور جسے بھی بھیجا گیا وہ پہلے مہینے میں ہی بھاگ جائے گا، جس سے کمپنی کو نقصان ہوگا۔ اس لیے میں قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، لہذا میرے قیام میں توسیع کی منظوری دی جائے۔ کمپنی نے بڑی مشکل سے اس کی منظوری دے دی، جس پر سمتھ اور اس کی فیملی نے جشن منانے کے لیے لاہور کے وسیع و عریض بنگلے میں بہت بڑی دعوت کا اہتمام کیا، جہاں کئی اور انگریز فیملیز کو بھی مدعو کیا گیا۔ اس موقع پر جام سے جام ٹکرائے، رقص و موسیقی کے کئی دور چلے، ہپے پھرے کے نعرے لگتے رہے، سب خوب لطف اندوز ہوئے۔ اگلے سال جب سمتھ نے پھر قربانی دینے کی پیشکش کی تو کمپنی نے اس پیشکش کو سختی سے مسترد کر دیا اور بتایا کہ ہمارے رولز اس کی کسی صورت میں اجازت نہیں دیتے۔ اس کی جگہ نئی تعیناتی کر دی گئی۔ سمتھ کو جب یقین ہو گیا کہ اب اسے پاکستان جیسی خطرناک جگہ کو چھوڑ کر جانا ہی پڑے گا تو وہ بہت پریشان ہوا اور دفتر کے اہلکاروں کے بقول وہ ذہنی مرض کا شکار ہو گیا۔ لندن واپس پہنچ کر اسے جب اپنے چھوٹے سے فلیٹ میں رہنا پڑا، کھانا پکانے اور برتن دھونے سے لے کر کمرے کی صفائی تک خود کرنا پڑی، تو اسے پاکستان میں گزاری ہوئی زندگی بہت یاد آنے لگی۔ ڈپریشن کے شدید دورے پڑنے شروع ہو گئے اور بالآخر اسے ذہنی امراض کے ہسپتال میں داخل کرانا پڑا۔ برطانیہ سے لاہور آئے ہوئے ہمارے دوست ڈاکٹر منیر صاحب سمتھ کا قصہ سنا رہے تھے کہ ہم لاہور کے بڑے پارک میں داخل ہو گئے۔ ایک عجیب نظارہ تھا، بچے، جوان، بوڑھے، لڑکے لڑکیاں، مرد عورتیں، لوئر مڈل اپر، ہر عمر اور ہر کلاس کے لوگ پارک میں سیر کے لیے آئے ہوئے تھے۔ کچھ لوگ آہستہ واک کر رہے تھے، کچھ تیز واک میں مگن تھے اور کچھ دوڑ لگا رہے تھے۔ کہیں برقع پوش خواتین گھوم رہی تھیں اور کہیں جینز والی لڑکیاں جاگنگ کر رہی تھیں۔ شلوار قمیضوں والے لوگ بھی گھوم رہے تھے اور ٹریک سوٹوں والے گروپ بھی دوڑ رہے تھے۔ کچھ لوگ پنجابی بول رہے تھے، کوئی پشتو، کوئی اردو، کوئی سندھی اور کوئی انگریزی میں گپ شپ کر رہا تھا۔ وسیع و عریض سبزہ زاروں میں میری گولڈ کے خوبصورت پھولوں کی تراشیدہ کیاریاں بڑا دلفریب نظارہ پیش کر رہی تھیں۔ وسیع سبزہ زاروں میں ایک ہی وقت میں سینکڑوں نوجوان کرکٹ اور فٹ بال کھیل رہے تھے۔ کسی کونے میں بہنیں بھائیوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہی تھیں تو کہیں مائیں بچوں کے ساتھ بیڈمنٹن کھیلنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ بہت ہی فیملیز گھر سے کھانا پکا کر لائی تھیں۔ انہوں نے نرم و گداز گھاس پر ہی دسترخوان بچھا کر قیام و طعام کا بندوبست کر رکھا تھا۔ پھولوں کی کیاریوں کے پاس پھول جیسے بچے کھیل رہے تھے۔ ساتھ ہی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں کہیں فوٹو بنا رہے تھے اور کہیں مستقبل کے منصوبے۔ دوپٹے کہیں سر پر تھے اور کہیں گلے میں۔ کوئی کسی کو نہ دیکھ رہا تھا، نہ اعتراض کر رہا تھا۔ سب ماحول اور موسم کی رنگینیوں اور رعنائیوں سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ سب کو اپنی واک اور اپنے ٹریک سے غرض، کسی کو کسی دوسرے کا ٹریک دیکھنے میں دلچسپی نہ تھی۔ منیر صاحب کا چہرہ شادمانی سے تمتما اٹھا۔ وہ بڑے پرمسرت انداز میں کہنے لگے، واہ کیا روح پرور نظارہ ہے۔ میں نے کہا، یہ ہے پاکستان، یہ ہے پاکستان کا کلچر۔ اس میں تنوع بھی ہے، برداشت بھی ہے، اور زندگی اور زندہ دلی بھی ہے۔ اس میں کتنے ہی رنگوں کی کہکشاں ہیں اور یہ سارے رنگ ہمارے ہیں۔ مغرب کی اذان ہوئی تو ایک لان میں صفیں بچھ گئیں۔ ٹریک سوٹ میں ملبوس نوجوان کی کئی قطاریں بن گئیں اور ایک نوجوان نے آگے بڑھ کر امامت کے فرائض سنبھال لیے۔ پارک کا راؤنڈ مکمل ہوا تو ڈاکٹر منیر کہنے لگے، یورپ میں بہت پارک دیکھے ہیں لیکن اس طرح کا سما، اتنی رونق، زندگی کی اتنی ہم آہنگی کہیں دیکھنے میں نہیں آئی۔ منیر صاحب نے کہا کہ سارا جہان ہاتھوں میں محدبت سے لے کر ہمارے گھر کی بدصورتیاں ڈھونڈتا پھر رہا ہے، پھر انہیں بڑھا چڑھا کر دنیا کو دکھایا جاتا ہے۔ باہر والوں کا تو ایجنڈا اور مشن ہی یہی ہے، لیکن دکھ تو یہ ہے کہ اپنے بھی ان کی پیروی کر رہے ہیں اور انہی کی گیم کا حصہ بن رہے ہیں۔ میں پوچھتا ہوں، میرے گھر کے یہ رنگ سکرین پر نظر کیوں نہیں آتے؟ ان خوشنما رنگوں کو سکرین پر بکھیرنے اور اس دل فریب کے ایکشن کو اجاگر کرنے کے لیے کیا ہمارے ملک کے کسی چینل کے پاس کوئی وقت نہیں ہے؟